औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए मोहतरम जुनैद सफ़दर साहब का ज़ायचा लेके हाज़िर हुई हूँ। ज़ायचा की बात करने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ कंफर्म करना चाहती हूँ कि मेरा किसी भी सियासी पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं सिर्फ़ इल्म नजूम में आशनाई रखती हूँ और अपने इल्म की बिना पर मुख्तलिफ़ शख्सियात के ज़ायचे को लिखती हूँ। इसी तरह जैसा कि मैंने अपनी पहली वीडियो में आप लोगों से वादा किया था कि मैं जुनैद सफ़दर के ज़ायचा के साथ हाज़िर होंगी और आप लोगों को उनके आने वाले हालात ज़िंदगी के बारे में आगाही दूँगी, तो अपने उस वादे को पूरा करने के लिए मैं आप लोगों के सामने हाज़िर हुई हूँ और मोहतरम जुनैद सफ़दर साहब का ज़ायचा लेके आई हूँ। अब अगर हम जुनैद सफ़दर साहब के ज़ायचे के बारे में बात करें तो उसके लिए हमारे पास उनकी डेट ऑफ बर्थ एक्यूरेट होना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं विकिपीडिया पर देखती हूँ तो मुझे उनकी कुछ 3 डेट ऑफ बर्थ मिलती हैं जो इस तरह से हैं कि एक 26 अप्रैल 1995, सेकंड वन जो हमारे पास है वो है 7 अप्रैल 1996 एंड थर्ड वन जो है वो 1 मई 1996 है। अपने नॉलेज के मुताबिक कुछ उस पर काम करके उनके हालात ज़िंदगी को सामने रखते हुए और उनके वालिद की वालदा की शख्सियत और उनकी ज़िंदगी को सामने रखते हुए जो मैंने उनकी डेट ऑफ बर्थ एक्यूरेट समझी है वो है 26 अप्रैल 1995। और इस तरह से हम लोग इसको सामने रखते हुए बताएंगे कि क्या वो सियासत में आएंगे, क्या कैसी गुजरेगी उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी, क्योंकि 13 मुहर्रम को उनका निकाह का प्रोग्राम रखा गया था जो कि आयशा नामी लड़की के साथ तय पाया जो कि उनकी पार्टी के रुकन सैफुर रहमान साहब की साहबजादी हैं। तो हम देखेंगे कि ज़ायचे के मुताबिक उनकी किस तरह से आने वाली ज़िंदगी गुजरने वाली है और कौन से हालात वाक़यात उनके साथ रूनुमा होने वाले हैं। मोहतरम जुनैद सफ़दर साहब का जब ज़ायचा हमने बनाने की कोशिश की तो वो कुछ इस तरह से था। इनका ताले बुर्ज जो है वो मेरे पास बुर्ज कौस है, ठीक है, और चूँकि बुर्ज कौस आतिशी बुर्ज है इसलिए इनके मिजाज इनकी शख्सियत को मुतासिर कुन बनाता है। इसके अलावा बुर्ज कौस के हामिल जो लोग होते हैं उनकी आँखों के पौवे जो हैं वो मोटी होती हैं और वो किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए या किसी भी चीज़ को किसी मकसद को पूरा करने के लिए अनथक कोशिश करते हैं। होशियार और खुश मिजाज लोग होते हैं, थोड़ा सा कामों के हवाले से जल्दबाज होते हैं, खेलों में दिलचस्पी लेते हैं। इसके अलावा ये लोग सैर व तफरीह मुल्कों और शहरों की सैर करने के शौकीन होते हैं, कीमती अशिया ख़रीदने के शौकीन होते हैं और नेचर को ब्यूटी को लाइक करते हैं। मेहनत से हालात बदल देने वाले जोश व जज्बे से भरपूर लोग होते हैं। कुछ मुतजस्सिस नेचर के मालिक होते हैं, कीमती अशिया ख़रीदने का शौक़ होता है। तो इस तरह की और भी बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं जो बताई जा सकती हैं। खैर यहाँ पर मैं उनके ज़ायचे को आगे लेके जाते हुए आपको ये बात बताती हूँ कि उनका जो है हाकिम मुश्तरी, अब मुश्तरी अगर कमज़ोर हो तो वो फ़ैसला करने की सलाहियत कमज़ोर कर देता है और सेहत के छोटे मोटे मसाइल जैसा कि हाजमा, पेट की ख़राबी, कूलों रानों की तकलीफ़ वग़ैरह के बारे में निशानदही करता है। इस तरह इनके ज़ायचे में सियारा ज़ोहरा जो है वो अपने शेफ़ के घर में आता है और अगर हम D9 चार्ट में भी ज़ोहरा को देखते हैं तो वो एक अच्छी हालत में मौजूद है जो कि इनकी ज़िंदगी में जल्दी शादी की तरफ और लग्ज़री लाइफ की तरफ इशारा करता है। मरीख़ अपने 8वें घर में है जो कि एक हबूत का घर है और इसमें डिविजनल चार्ट्स में कुछ बेहतर हालत में है। मार्स चूँकि 5वें और 12वें घर से ताल्लुक़ रखता है तो ऐसा शख्स हाकमियत पसंद होता है, जो चीज़ उसको पसंद आती है उसको अपना हक समझकर उस पर काबिज़ होने की कोशिश करता है और उसको हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है।
اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ حساس اور جذباتی ہوتا ہے. آپ کو اولاد کے ہونے میں چھوٹے موٹے ایشوز آ سکتے ہیں. یہ میڈیا کے لیے کوئی خاص رغبت نہیں رکھتے اور کیا سرائی میں بھی کچھ خاص اچھی نہیں بات ہے. خیر، پانچواں گھر مستقبل کی پیشگوئی کرتا ہے. اس کا حاکم کمزور ہونے کی وجہ سے آنے والے وقت میں چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. زہرہ کا زائچے میں طاقتور ہونا، مریخ کے 8ویں گھر میں آنا، اس سے ایسا لگتا ہے کہ جو پسند آیا وہ حاصل کر لیا. اسی طرح شمس 5ویں گھر میں شرف کے گھر میں موجود ہے اور شمس مجموعی طور پر والد کی صحت اور ان کی سیاست میں دلچسپی اور سیاست میں کامیابی کو دکھاتا ہے. یہ کچھ کمزوری لیے ہوئے ہے کیونکہ راہو اور کیتو کے محور میں ہے. مجموعی طور پر والد کی صحت کی خرابی کی علامت دکھاتا ہے اور ویلتھ میں ایشوز نارمل پوزیشن کے دکھاتا ہے اور والد کے مختلف مسائل جو ہے ان کی طرف نشاندہی کرتا ہے. شمس شرف میں ہونے کی وجہ سے سیاست میں ضرور قدم رکھ سکتے ہیں، لیکن شمس چونکہ کمزور ہے، اس وجہ سے ان کو اپنے ارادوں کو توڑ کر بھی آگے آنا پڑ سکتا ہے. اس کے علاوہ سن جو ہے وہ دانتوں، معدہ اور دل کو رول کرتا ہے. اس کے علاوہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے. مریخ اور شمس کا زائچہ میں کمزور ہونا بہت زیادہ غصیلا طبیعت کا، جذباتی چڑچڑاپن اور اوائل زندگی میں بلڈ پریشر کی طرف سامنا کرتا ہے. اور اس کے علاوہ زحل جو ہے وہ ان کے بہترین پوزیشن میں ہے، جو کہ ڈیولپمنٹ، انیشیٹو، حاکمیت پسند، اس طرح کی چیزوں کو ظاہر کرتا ہے. آپ جوشیلی تقریر بھی کر سکتے ہیں. زحل کی بدولت آپ کی زندگی میں اچھی ترقی بھی آ سکتی ہے اور آپ کو ہمیشہ نوکر چاکر نصیب ہوں گے. اس کے علاوہ مون جو ہے وہ 8ویں گھر کا مالک ہو کر پائسیس میں بیٹھا ہوا ہے، جو کہ ایزی گین کی طرف اشارہ کرتا ہے. اس کے علاوہ آپ کی ازدواجی زندگی کو آپ کے زائچے کے مطابق ریڈ اگر ہم کر رہے ہیں، کیونکہ آپ پارٹنر کے زائچہ ہمارے پاس موجود نہیں ہے، اس وجہ سے زائچے کے مطابق آپ کی شادی چلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب آگے آپ کے لائف پارٹنر کے زائچہ کا اگر ہمیں آئیڈیا ہو تو ہم اس میں 100% ایکوریٹ پریڈکشن کر سکتے ہیں. تو یہاں پر تھوڑا سا مجھے جو ہے مشتری کی وجہ سے فیل ہو رہا ہے کہ آپ کو تھوڑی سی فیصلوں میں کمزوری دکھتی ہے. اس کے علاوہ جو قانونی معاملات ہیں وہ بھی درپیش ہو سکتے ہیں، بیرون ملک رہائش پذیر بھی رہ سکتے ہیں. تو یہ کچھ مسائل جو ہیں وہ آپ کی زندگی میں نظر آتے ہیں. تو اوورآل اگر ہم دیکھیں تو آپ کی لائف بڑی زبردست لائف ہوتی ہے اور مجھے آپ کا چارٹ کافی حد تک مضبوط دکھائی دے رہا ہے، جس میں واضح اشارہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں کچھ اچھا اور بڑا کام کریں گے اور اسپیشلی پولیٹکس کی طرف بھی نشاندہی مل رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ آنے والے دور میں آپ پولیٹک کی طرف بھی رجوع کریں. یہ میں نے کوشش کر کے تھوڑا سا جنید صفدر صاحب کے زائچے کو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے کی کوشش کی ہے. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور جو لوگ میرے چینل پر نیو ہیں میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید پیشگیوں کے بارے میں وہ جان سکیں. اور جو مزید آپ لوگ بھی کسی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے تمام کمنٹس کا رپلائی کروں. اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.